गुजारिश है कि यहाँ कॉन्फ्रेंस रूम में शोर ना होता, थोड़ा गला बैठ गया है। आप लोग बात कर लो। आज आपने काउंसिल हॉल में देखा कि किस तरीके से अपोजिशन जमातों ने, और अपोजिशन जमातें क्या बल्कि जमात इस्लामी ने अपना किरदार अदा किया, बावजूद इसके कि पिछला इजलास मुलतवी हमने इस अंडरस्टैंडिंग के ऊपर किया था कि हम मुस्तकबिल में इजलास को ऐसे अंदाज से चलाएंगे। कल मैंने आपके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया टॉक की और अपना नुक्ता नज़र आपको बताया, अपनी सियासी जमात का नुक्ता नज़र आपको बताया कि हम चाहते हैं कि हर सियासी जमात को साथ लेकर चलें और कोशिश करें कि काउंसिल के माहौल को अच्छे तरीके से आगे बढ़ाएं और ऐसी सैर हासिल गुफ्तगू कर सकें जिसका फ़ायदा हम कराची वालों को हो। लेकिन बदकिस्मती के साथ तमाम लचक दिखाने के बावजूद आज भी उनका रवैया आप दोस्तों ने देख लिया। हमने इजलास स्टार्ट किया और फौरी तौर पर उन्होंने एहतजाज शुरू कर दिया। और एहतजाज किस चीज़ के ऊपर किया कि सबसे पहले फ़लस्तीन के ऊपर बात की जाए। मैंने कहा भाई, जो कल कराची में फ़लस्तीन वाली कैफियत थी कि आग लगी हुई थी, लोगों की जानें गई, उनके लिए दुआ कर ली जाए। वो बहादुर फायर ऑफिसर्स, वो रेस्क्यू का स्टाफ जिन्होंने अपनी जान को जोखिम में डाल के आवाम की जानो माल को बचाने के लिए अपना किरदार अदा किया, उनको हम सलाम पेश करना चाहते थे। उसके ऊपर उनको एतराज़ था। बाहर कैफ जब फ़लस्तीन पे हमने करारदाद पेश कर दी तो उन्होंने एहतजाज इस बात पे किया कि करारदाद पहले हम पेश करेंगे। कादी साहब, और मैं नाम लेके कहूँगा, कादी साहब पहले कोई और बदमाशी इस शहर में करता था, अब शायद कोई और बदमाश आ गया। उसने कहा कि मैं पेश करूँगा। मैंने समझाया उनको, मैंने कहा मुतफ़िक़ा होगी। इजलास से पहले नजमी आलम साहब की सैफ साहब से गुफ्तगू हुई और गुफ्तगू में सैफ साहब ने कहा मैं इस पर बात करना चाहूँगा। हमने उनको कन्वे किया कि ठीक है, हम भी बात करेंगे, आप भी बात करें और बाकी पार्लिमानी लीडरान भी बात करें, क्योंकि फ़लस्तीन का मसला मेरा ज़ाती मसला नहीं है, इंसानियत का मसला है, उम्मत मुस्लिमा का मसला है। लेकिन आपने देख लिया कि उन्होंने क्या किया। मैंने पहले भी कहा है, मैं आज फिर कहता हूँ, हमने अपना एजेंडा पूरा किया। हम जो करारदाद लेकर आए थे, हमने तमाम करारदादों को मंजूर कराया। लेकिन हम अभी भी चाहते हैं, मैं चाहता गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए इजलास को मुलतवी कर देता। मैंने पीर को दोपहर 3 बजे के लिए मुलतवी किया है, इस नियत के साथ कि इंशाअल्लाह पीर को बेटर सेंस प्रिवेल करेगा और ये लोग सहर हासिल गुफ्तगू करेंगे, इशूज़ के ऊपर बात करेंगे, नारेबाजी नहीं करेंगे। इजलास के बाद आपने देखा कि उन्होंने मेयर की कुर्सी के ऊपर चढ़ने की कोशिश की। वो शहर पे तो वॉल चॉकिंग करते थे, अब उन्होंने मेयर की कुर्सी पर भी चॉकिंग करने की कोशिश की। मैं समझता हूँ ये गैर मुनासिब रवैया है। और आज आपने देख लिया कि अब की बार पीपल्स पार्टी के जियालों ने खामोश नहीं बैठे, उन्होंने शोर किया तो हमारे कारकुनान ने भी शोर किया। वो इज्जत से बैठेंगे, हमारे कारकुनान और इज्जत देंगे। वो प्यार मोहब्बत के साथ बैठेंगे, हमारे कारकुनान मेंबरान और प्यार मोहब्बत के साथ बैठेंगे। मुझे चीखने का शौक़ नहीं है। मैं चाहता हूँ
آج گیس کے مسئلے کے اوپر بات ہونی تھی. کیا کراچی والوں کو گیس کے مسائل نہیں ہیں؟ مسائل ہیں، اس کے اوپر بات ہونی تھی. لیکن کیا کیا ان لوگوں نے کہ بات نہیں کرنے دی. آخر میں ایک قرارداد منظور کر لی گئی. یہ تو آپ وقت کا ضیاع کر رہے ہیں. ایک طرف کہتے ہیں اجلاس بلاؤ، اور جب اجلاس ہوتا ہے تو آپ کا یہ کردار ہے. میں معذرت چاہتا ہوں، مجھ سے آواز تھوڑا گلا بیٹھ گیا ہے میرا. تو اچھے ماحول میں جب بات چیت ہوگی تو گلا نہیں بیٹھے گا. لیکن جب میں یہ چاہتا ہوں، ہم سب کو اپنے کردار سے یہ ثابت کرنے کی ضرورت ہے کہ اس شہر میں بدماشی نہیں چل سکتی. اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی اس شہر میں بدماشی نہیں ہونے دے گی. بہت شکریہ. یہ آپ مسلسل جو ہے بدماشی کا لفظ استعمال کر رہے ہیں. اس سے پہلے ایم کیو ایم کی بدماشی کے متعلق آپ نے مصطفیٰ کمال کی کہا. تو صورتحال یہ کہ سیاسی انداز میں کوئی ایسا رابطہ، کیونکہ آپ اس سے پہلے پیپلز پارٹی ہمیشہ جماعت اسلامی کی اس کونسل میں اتحاد ہی رہی ہے، تو ایسے کیا مفادات ہیں کہ جو شہر کے مفادات سے بڑھ کر ہیں اور ان پہ معاملات طے نہیں ہو پا رہے ہیں؟ دیکھیے، اس کی وجہ یہ ہو رہی ہے، آپ نے دیکھا تھا بہت سے ساتھیوں نے کہ 2001 میں نعمت اللہ صاحب میئر بنے، وہ ہم سے الیکشن جیت کے آئے تھے، لیکن ہم نے شہر کے مفاد میں ان کے ساتھ پورا تعاون کیا. میں لیڈر آف اپوزیشن تھا. لیکن اگر جماعت اسلامی کو اپنی شکست ایکسیپٹ نہیں ہو رہی ہے تو میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے. لیکن ہو گیا الیکشن. ہم تو وہ پارٹی ہے کہ جب ہمیں 16-17 سیٹوں پہ بٹھا دیا گیا تھا نیشنل اسمبلی میں، تو ہم نے تب بھی کہا تھا کہ ہم اسمبلی کو چلائیں گے. تو میں نے ان سے کئی میٹنگیں کی، اور میں نے فون کا ریکارڈ ہے کہ میں نے ہال میں بیٹھ کے مرتضیٰ صاحب کو کال کی کہ عامر صاحب کہ ہم سیف نے تقریر کرنی ہے. انہوں نے کہا اوکے. انہوں نے مجھ سے کہا، میں نے کہا سیف تقریر کریں گے. لیکن آپ نے دیکھا کہ سیف کی تقریر کے دوران بھی وہ شور کرتے رہے، خالی ہماری تقریر میں نہیں، اپنے. تو آئیں، میں تو پھر ان کو کھلے دل سے دعوت دیتا ہوں. ہم نے پہلے بھی ان سے کہا کہ ہم ادارہ نور اللہ خانہ چاہتے ہیں، انہوں نے ریفیوز کر دیا. ہمیں آنے تھے، میں نے کال کر کے کہا تھا تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہم ابھی نہیں. تو ہم شہر کی بھلائی کے لیے آئیں، بیٹھیں، اپنی تجاویز دیں. پیر کا اجلاس ہے، پھر دیکھ لیتے ہیں، وہ لائیں اپنی اچھی باتیں، ہم اس پہ بحث کرتے ہیں، بات کرتے ہیں. لیکن کوئی یہ چاہے گا کہ ہاؤس کو ہم جیسے کہیں چلے، سوری دیٹ از ناٹ پاسبل. ہم وہاں پہ لارجسٹ پارٹی ہیں، لیکن ہم اپوزیشن کو ساتھ ملا کے چلنا چاہتے ہیں. لیکن اگر وہ، اور مجھے بڑی ایک ہے کہ پی ٹی آئی کے جو وہاں پہ دوست بیٹھے تھے وہ ان کے ساتھ شامل نہیں ہوئے، وہ ان کے ساتھ شامل نہیں ہوئے، حالانکہ وہ ان کے الائز ہیں. انہوں نے خود دیکھا کہ یہ غلط کر رہے ہیں. تو میں پی ٹی آئی کے دوستوں کا شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے وہ رول ادا نہیں کیا جو جماعت اسلامی کے لوگوں نے کیا. مبشر کو بات نہیں کرنے دی. جماعت اسلامی پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر کو ہم نے مائک دیا، اس کو بات نہیں کرنے دی گئی. دیکھیں، ہم تو بالکل نہیں چاہتے کہ بدنظمی ہو. ہم چاہتے ہیں کہ ہم بیٹھ کے شہر کے مسائل پہ، شہر کے لوگ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں. یہ خالی میئر کراچی کی ذمہ داری نہیں ہے، اس ہاؤس کے ہر ممبر کی ذمہ داری ہے، چاہے وہ ٹریجری بینچز میں یا اپوزیشن میں، کہ وہ شہر کے بھلے کی بات کریں. ہمارے شہر کو بہت ضرورت ہے اس وقت. یہ ان کو بھی سمجھنا ہوگا کہ آئیں، اچھی تجاویز دیں، ہم ان کی اچھی تجاویز انکارپوریٹ کریں گے. انہوں نے بجٹ پہ ہم سے کہا تھا تو ہم نے کہا تھا آپ تجاویز دے دیں. جو بجٹ تو پہلے پاس ہو چکا تھا، آپ لکھ کے تجاویز دیں کہ بجٹ میں کیا اچھائی لائی جا سکتی ہے، ہم اس کو کنسیڈر کرنے کو تیار ہیں. لیکن وہ لکھ کے نہیں دے رہے، تقریریں کر رہے ہیں. ندوی صاحب یہ بتائیے گا کہ پیپلز پارٹی مشہور ہے مفاہمت کے حوالے سے، کہ ہر پارٹی سے ہر جگہ پہ مفاہمت کرتی ہے، چیزوں کو لیول کر کے چلتی ہے. تو آخر کیا وجوہات ہیں کہ جماعت اسلامی ہاتھ میں آ رہی ہے؟ کہاں پہ معاملات خراب ہو رہے ہیں؟ کیوں یہ معاملات خراب ہو رہے ہیں؟ کیونکہ ایونچولی شہر کا نقصان. سر ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ شہر کا نقصان ہو رہا ہے. ہم نے بہت کوشش کی کہ بھائی آپ بیٹھیں ہمارے ساتھ. میں نے کئی میٹنگیں کی ان کے ساتھ، بہت انیشیٹ. کبھی انہوں نے نہیں رابطہ کیا، ہمیشہ ہم نے کیا رابطہ. سلمان نے کیا، میں نے کیا، ہماری ٹیم نے کیا کہ بیٹھے چیزوں کو صحیح کرتے ہیں.
लेकिन वो बात कुछ करते हैं फिर हाउस में आके वही रवैया। क्या फ़लस्तीन की करारदाद मुश्तरका करारदाद हमने उसको मुश्तरका पास किया, उसमें उस वक्त भी शोर होता रहा। फायरमैन जिन्होंने अपनी जान पे खेल के लोगों की जान बचाई, हमारे डिपार्टमेंट लोग, हम अगर उनको एक बैकअप करेंगे तो उनका हौसले बढ़ेंगे। डिप्टी से सवाल है कि डिप्टी मेयर साहब ने तवाजुर के साथ जो है वो जमात इस्लामी के लोगों से आपने मीटिंग्स की और आपकी भी यकीनी तौर पे यकीन दिहानी होगी कि गुज़िश्ता रोज़ मेयर कराची ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कहाँ कोई खला रह गई जो आपकी कमिटमेंट्स थी, क्या वो पूरी नहीं कर पा रहे थे आप लोग, वजह क्या बन रही है जो ये माहौल ख़राब हो रहा है? देखिए, कल भी मेरी उनसे रब्ता हुआ और उन्होंने जो हमसे इजलास के हवाले से बात की थी, तमाम चीज़ें तय हो चुकी थी। सैफुर्रहमान साहब है उनके पार्लिमानी लीडर, मेरे ख्याल में उनकी नहीं चलती, ज़्यादा काजी साहब की चलती है जो इस हाउस में ज़्यादा उनको तकलीफ़ है। आए मिलकर इस शहर की खिदमत करें। और सैफ साहब ने कल तक मुझसे राब्ते में थे, नजमी साहब थे और मेयर साहब को हमने सारी चीज़ें, उन्होंने बजट बुक मांगी तो हमने उन्हें बजट बुक भी प्रोवाइड की है। असल में उनको इस शहर की खिदमत करने की नहीं है, उन्हें इस शहर में तनकीद, ये चाहते हैं कि इस शहर में फिर दोबारा 90s की सिचुएशन पैदा हो, ऐसा उन्हें नहीं देंगे। ये शहर हम सबका है, आए मिलकर इस शहर की खिदमत करें। तो मैं भी फिर उनसे ये दोबारा कहता हूँ कि पीर के इजलास से पहले आए बैठे इस शहर के लिए। ये शहर जितना हमारा फ़र्ज़ बनता है उतना आपकी भी जिम्मेदारी बनती है कि आपको भी लोगों ने मैंडेट दिया है। ये हाउस एक मुक़द्दस हाउस है, इसको पुरअमन तरीके से चलाना चाहिए। इस हाउस को पूरी दुनिया देखती है, तो हम क्या मैसेज देने जा रहे हैं शहर के हवाले से? आए मिलकर इस शहर की खिदमत करें। जिस तरह PTI के दोस्तों ने अच्छा किरदार अदा किया है, तो मैं फिर जमात के दोस्तों से कहता हूँ कि आए मिलकर इस शहर की खिदमत करें। एजेंडा आपको दिया जो है एजेंडा आपने शामिल नहीं किया। देखिए, यही सिचुएशन रही, जमात इस्लामी के लोगों ने इलेक्शन को नहीं चलने दिया, तो जियालो को जो आप आज रोक पाए, क्या अगले इजलास में रोक पाएंगे? जब मैं पहले इजलास जो है ना चला, हमारे जो एजेंडा के 11 पॉइंट्स थे, हर पॉइंट को हमने अप्रूव कराया। तो अगर ये चाहते हैं गुफ्तगू के बगैर चीज़ों को पास कर दिया जाए